अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम सीखते हैं दुआए क़नूत। अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जज़ाकुमुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक व नस्तगफिरुक व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैक व नुथनी अलैकल खैर। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक व नस्तगफिरुक व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैक व नुथनी अलैकल खैर ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق. صدق الله العظيم.